अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये है उर्दू पॉइंट और मैं हूँ उमर खत्ताब। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात फवाद चौधरी ने बयान दिया है कि साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार मुल्क वापस आएंगे और पैसे भी वापस करेंगे। इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजरों से खिताब करते हुए फवाद चौधरी का कहना था कि अल्लाह के यहाँ देर है अंधेर नहीं है। इसहाक डार से ज़्यादा उन पैसों का इंतज़ार है जो वो साथ ले गए हैं। अपोजिशन जमातों को तनकीद का निशाना बनाते हुए वफाकी वजीर का कहना था कि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ अपना आखिरी इलेक्शन लड़ चुके, दोनों की सियासत खत्म हो चुकी है। उनका यह भी कहना था कि हुकूमत में आए तो पता चला कि 12 अरब डॉलर ना हुए तो हम डिफाल्टर हो जाएंगे। पीटीआई की हुकूमत आई तो डॉलर 128 रुपए का था। मुल्क में सबसे बड़ा चैलेंज मईशत का है। असल सफ़र अब शुरू हुआ है, हमें अपने पांव पर खड़े होना है। हमारी पहली तरजीह थी कि दिवालिया होने के ख़तरे से कैसे निकलें। इस पर बात करने के लिए हमें इस वक्त ज्वाइन किया है मोहम्मद अरसलान फ़ारूक ने, जो कि एंकर पर्सन है और तजिया निगार भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। अल्हम्दुलिल्लाह, कैसे हैं आप सर? जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। फवाद चौधरी साहब ने आज बयान दिया है कि साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक डार मुल्क वापस आएंगे और पैसे भी वापस करेंगे। जी वर्ड साहब, ये बड़ा अहम बयान है और इस हुकूमत की पहली तरजीहात में ये शामिल है कि किसी तरह से इसहाक डार साहब को वापस लाया जाए और उन्होंने उनके ऊपर जितने भी केसेस चल रहे हैं या जितने भी इल्ज़ामात हैं उन इल्ज़ामात को वो क्लियर करें और वो अगर उन इल्ज़ामात की मद में कुछ साबित हो जाता है कि उनके पास पैसे हैं, जैसे कि कहा यह जाता है कि उनके बच्चों के नाम जो दुबई के अंदर जायदादें हैं, बरतानिया के अंदर जायदादें हैं, ये सारी की सारी जायदादें पैसा मनी लॉन्ड्रिंग करके यहाँ से गया है जी। तो ये इसके ऊपर एक बड़ा अहम जो है वो डेवलपमेंट होगी अगर इसहाक डार साहब को वापस लाने के लिए हुकूमत पाकिस्तान जिस तरह से शहजाद अकबर साहब जो कि एहतसाब कमीशन के मामले में जो है हुकूमती टास्क फोर्स के सरबराह भी हैं, वज़ीर आज़म साहब के मामले खसूसी हैं, उन्होंने जो है वो बरतानवी वज़ीर दाखिला के साथ मिलकर कुछ एग्रीमेंट्स भी किए हैं, लेकिन अभी तक ताहाल जो है वो कोई पेशरफ्त उस हवाले से हो नहीं सकी। लेकिन ये हुकूमत की ख्वाहिश ज़रूर है कि किसी तरह से इसहाक डार पाकिस्तान वापस आ जाएं, इवन हुसैन और हसन नवाज भी पाकिस्तान वापस आ जाएं। और अगर उनसे कुछ मंसूब है, मईशत को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने ये बात की है कि अल्लाह करेगा, मतलब कि देर है लेकिन अंधेर नहीं, और इसहाक डार से ज्यादा उन पैसों की जरूरत है जो वो साथ ले गए हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। पाकिस्तानी मईशत के अंदर इस वक्त जैसे आपने अभी 12 बिलियन डॉलर की जरूरत थी, हमें अपना इमदादी पैकेज हमें जो है वो मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पहले 3 माह के अंदर, और कोई 12 बिलियन डॉलर के हवाले से कुछ उम्मीद भी वाबस्ता हुई उन्हें। तो अगर हम सिर्फ उस जायदाद को मद्देनजर रखें जिसके बारे में अभी पिछले दिनों वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने स्टेटमेंट दी थी कि 1100 अरब रुपए 26 ममालिक के अंदर पाकिस्तानियों की जायदादें पड़ी हैं, ये तो सिर्फ 26 ममालिक हैं और अभी तो इसके अलावा जो है वो तकरीबन 125 ममालिक इसके अलावा हैं जहां से प्रॉब करना बाकी है। इसके अलावा एक आपको याद होगा 200 बिलियन डॉलर की बात हमेशा से होती है। आप क्या समझते हैं कि जिस तरह हुकूमत ने ये दावा किया था कि जो मुल्क से पैसा लूटा गया है और बाहर है उसको हम वापस लाएंगे, तो वो वादा वफा होता हुआ नजर आ रहा है आपको? देखें, हुकूमत का बुनियादी नारा तो यही था कि वो मुल्क से लूटा हुआ पैसा वापस लाएंगे, लेकिन हमें उस वक्त बड़ा जबरदस्त धचका लगा जब स्विस बैंकों में पड़े 200 अरब रुपए पाकिस्तानियों के जो पड़े हुए थे, उसके ऊपर वजीर खजाना साहब ने कहा कि वो तो सिर्फ ऐसे ही एक बयान था और इसके पीछे हकीकत कुछ नहीं है। तो पाकिस्तानियों को बड़ा धचका लगा, क्योंकि जब जब इमरान खान साहब अपने अवामी जलसों से खिताब किया करते थे तो वो कहा करते थे कि पाकिस्तानियों का 200 अरब रुपया बाहर पड़ा है और उस 200 अरब रुपए को वापस लाने के लिए जो है वो अहम किरदार अदा किया जाएगा। तो ये 200 अरब रुपया जो है वो जब असद उमर साहब ने आते ही कह दिया कि जी वो नहीं बाहर पड़ा और वो सिर्फ जो है वो एक महज के आसर आई थी, लेकिन ये 200 अरब जो स्विस बैंकों का था, इसके अलावा जो पैसे बाहर पड़े हैं, ये हुकूमत अपने तौर पर इनिशिएटिव ले रही है, काम कर रही है। पैसे का वापस आना बहुत जरूरी है। अगर वो आता है नेशनल एक्सचेक्योर के अंदर, वो जमा होता है, तो उससे यकीनी तौर पे हमारी इकोनॉमी बूस्ट अप करेगी, पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट होगी, पाकिस्तान का फॉरेन इन्वेस्टर जो है वो जब मुतासिर होगा और यहाँ के हालात को पुरअमन देखेगा तो वो यकीनी तौर पर यहाँ पर जो है वो काम भी करेगा और वो काम करके जब पैसे कमाएगा
تو اس کی حوصلہ افزائی ہوگی ان باتوں سے. تو اچھا، شیخ رشید صاحب نے بھی آج ایک بیان دیا ہے. انہوں نے کہا کہ لوگوں کو معلوم ہو گیا ہے کہ چور کون ہے، چوکیدار کون ہے، مارچ سے پہلے ملک لوٹنے والوں پر جھاڑو پھر جائے گی. ایسا انہوں نے بیان دیا ہے. اور بھارت پر بھی انہوں نے بات کی کہ بھارت کو امریکہ نے جو خطے میں چوکیدار کا کردار دیا ہوا ہے. میں دیکھیں شیخ رشید صاحب جو بات کر رہے ہیں اس بات میں بڑا وزن ہے اس میں. اور جھاڑو پھرنے سے مراد یہ ہے کہ نیب اس وقت جو ہے وہ ایکٹیولی کام کر رہا ہے. اور کیونکہ نیب ایکٹیولی کام کر رہا ہے اور وہ اس پولیٹیکل ایلیٹ کو پکڑ رہا ہے، جس طرح سے ابھی بھی آپ کے سامنے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ نیب کی حراست میں ہیں، فواد حسن فواد نیب کی حراست میں ہیں، احد حکیمہ نیب کی حراست میں ہیں. زرداری صاحب کو جو ہے وہ پریشانی لاحق ہے کہ وہ بھی آئندہ آنے والے چند دنوں میں کسی بھی وقت جو ہے وہ حراست میں لیے جا سکتے ہیں. جس طرح سے جیلی اکاؤنٹس کے اوپر جے آئی ٹی اپنا کام کر رہی ہے اور صرف جو ہے وہ بیچ میں صرف ایک دن باقی رہ گیا اور 19 دسمبر کو اس جے آئی ٹی کی رپورٹ جو ہے وہ جمع ہوگی. تو اس سے بھی پتہ چلے گا کہ کیا جیلی اکاؤنٹس کے معاملے میں زرداری صاحب جو ہیں وہ کتنے جو ہیں وہ اس میں گلٹی پائے جاتے ہیں. تو اگر اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے اور نیب جو ہے وہ زرداری صاحب کو بھی پکڑ لیتی ہے تو پھر یہ جو حکومت کہہ رہی ہے اور یہ جو شیخ رشید صاحب نے کہا ہے، جو پریڈکشنز دی جا رہی ہیں، ان پریڈکشنز کے اندر جو ہے وہ ہمیں جان پڑتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. ٹھیک ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ حمزہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کو باہر ملک جانے سے روک دیا گیا. کوئی پہلے سے علم نہیں تھا کہ ان کا نام بلیک لسٹ کر دیا جائے گا، لیکن ان کا نام بلیک لسٹ کر دیا گیا. کس کے آرڈر پہ کیا گیا، کیوں کیا گیا، اس کی بھی تحقیقات ہونے کی ضرورت ہے. لیکن بظاہر یہ ساری چیزیں اگر ہم دیکھیں تو نظر یہ آتا ہے کیسے چل رہے تھے پیچھے، تو انہوں نے کہا شاید یہ ملک سے باہر جائیں تو واپس نہ آئیں. تو انہوں نے یہ بھی کہا شیخ رشید صاحب نے کہ نواز شریف مریم نواز کے لیے این آر او ڈھونڈ رہے ہیں. اس پہ کتنی صداقت ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ جی شیخ صاحب جو ہیں وہ اکثر ایسی پیش گوئیاں جو ہیں وہ کرتے رہتے ہیں. شیخ صاحب اس سے پہلے بھی کہا کرتے تھے کہ یہ حکومت صرف 90 دن کی مہمان رہ گئی ہے، جمہوریت کو جو ہے وہ ریورس گیئر لگ گیا ہے اور جمہوریت صرف 90 روز کی رہ گئی ہے. یہ شیخ رشید صاحب باتیں کیا کرتے تھے، لیکن مسلم لیگ نون کی حکومت نے اپنے 5 سال پورے کیے اور پورے کرتے ہوئے 31 مئی کو جو ہے وہ ایک دن کی بھی کمی نہیں کی اور پورے 31 مئی کو جو ہے وہ اپنا ٹینیور پورا کیا گا. شیخ رشید صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ وہ این آر او مانگ رہے ہیں، حکومت بھی اس سے پہلے یہ کہتی آئی ہے کہ میں کسی کو این آر او نہیں دوں گا. آپ کو یاد ہوگا مراد سعید صاحب نے فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کے کہا تھا کہ 7 لوگوں نے مجھ سے این آر او مانگا ہے. اب بات یہ ہے کہ اپوزیشن کا مطالبہ مسلسل یہ ہے کہ ہم این آر او مانگ رہے ہیں تو بتایا جائے کہ ہم کون مانگ رہے ہیں اور کس سے مانگ رہے ہیں. حکومت یہ بتانے میں جو ہے وہ نالا ہے اور مطلب دعویٰ کرتے ہیں لیکن آگے سے نام نہیں مینشن کرتے کہ کس نے مانگا ہے، کون ہے، اس کا نام ظاہر نہیں کیا جاتا. اس کا مقصد صرف اپوزیشن کو جو ہے وہ ڈاؤن کرنا ہے، ان کے مورال کو ڈاؤن کرنا ہے اس کا مقصد، اور اپنی صفائیاں جو ہیں وہ پیش کرنا اس کا مقصد ہے. اس کے علاوہ اس کا مقصد کچھ نہیں ہے، جبکہ اس حکومت کے موٹیوز کچھ اور ہیں. یہ حکومت جو ہے وہ بالکل اپوزیشن کو ٹریگر تو کرنا چاہ رہی ہے، لیکن اپوزیشن کا کردار بھی بڑا اہم ہے جو کہ ہمیشہ جانا اور پہچانا جائے گا. اپوزیشن کی آپ نے بات کی اسلام صاحب، پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ حکومت سے کافی نالا نظر آتے ہیں. انہوں نے بیان دیا کہ زرداری اور شہباز شریف کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، عمران خان صاحب جو ہے وہ خود ہی گر رہے ہیں. جی بالکل یہی بنیادی فلسفہ ہے جس کے اوپر میں آپ کو لے کے جانا چاہ رہا تھا کہ اس وقت کی اپوزیشن یہ سمجھ رہی ہے کہ انہیں اس حکومت کے خلاف کسی قسم کی کارروائیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ حکومت چونکہ اپنے معاملات کو سنبھال نہیں پا رہی، اس حکومت کو نہیں پتا کہ کس طرح سے حکومت کرنی ہے، اس حکومت کو نہیں پتا کہ انہوں نے جو 100 دن کے لیے جو باتیں کی تھی وہ ٹارگٹس انہوں نے اگر اچیو نہیں کر پائے تھے وہ تو ان ٹارگٹس کی پالیسی کیا بنانی تھی. نہ تو 50 لاکھ گھروں کی کوئی پالیسی، واضح پالیسی ہمارے سامنے آ سکی، نہ ہمارے سامنے 1 کروڑ نوکریوں کی پالیسی سامنے آ سکی. اس حکومت نے اپنے لیے جو پرائرٹیز سیٹ کی تھی ان پرائرٹیز کے اندر جو ہے وہ بجائے روزگار دینے کے روزگار چھیننا جو ہے وہ مقصد بن گیا ان کا. آپ کو یاد ہوگا کہ ابھی بلکہ چل رہا ہے انکروچمنٹ کے نام پہ جو آپریشن چل رہا ہے اس سے عام آدمی متاثر ہو رہا ہے. یہ انکروچمنٹ سے بنیادی طور پہ جو ہے وہ پوری اکانومی ڈسٹرب ہوئی ہے اور پوری اکانومی اس طرح سے ڈسٹرب ہوئی ہے کہ وہاں وہ غریب مزدور آدمی جو ہے وہ پھل فروٹ بیچا کرتے تھے مثال کے طور پہ، یا کوئی پٹھان جو ہے وہ ریڑی لگایا کرتا تھا کسی چیز کی، وہ چھوٹا ریڑی لگانے والا، وہ ذمہ دار، وہ مزدور، آج وہ لوگ جو ہیں متاثر اس طرح سے ہو رہے ہیں کہ وہ جس مارکیٹ سے مال خریدتا تھا وہاں مال بکنے بند ہو گئے. تو جس ذمہ دار کا وہ مال تھا اس ذمہ دار نے جو ہے وہ اپنا کیا کہتے ہیں اس سے وہ متاثر ہوا، اس کا وہ ریٹ نہیں لگا.
اس طرح سے پوری ایک چین ہے، یہ صرف ایک انکروچمنٹ کے نام پر جو ہے وہ پوری انڈسٹری کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ تو اسی طرح سے حضور والا ان کو وہ حکومت نہیں چلانی آ رہی، تو اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ چونکہ ان کو حکومت چلانی نہیں آ رہی لہٰذا یہ اپنے پاؤں کے اوپر خود کلہاڑی مار رہے ہیں، اور اپوزیشن یہ سمجھتی ہے کہ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارنے سے یہ خود زخمی ہوں گے اور خود ہی گریں گے۔ تو جب یہ خود زخمی ہوں گے، خود ہی گریں گے، تو پھر مجھے آج مجبوراً لنک کرنا پڑتا ہے عمران خان صاحب کے اس بیان کے اوپر جس میں عمران خان صاحب نے کہا تھا وقت سے پہلے جو ہے انتخابات بھی ہو سکتے ہیں۔ جی انہوں نے بھی کہا تھا، تو میرے خیال میں خورشید شاہ کا بھی جو یہ بیان ہے یہ اشارہ اسی طرف ہی دیتا ہے کہ اگر یہ سارے وعدے وفا نہیں ہوں گے، جو انہوں نے پالیسیز کا وعدہ کیا تھا اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا، تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کی طرف اشارہ ہو اس بیان کا۔ دیکھیں جب اناڑی کے ہاتھ میں جو ہے آپ ملک کی پوری جو ہے وہ باغ دوڑ سنبھالنے کے لیے آپ نظام دے دیں گے تو اناڑی جو ہے ظاہر ہے جب اس کو کام کرنے کا طریقہ نہیں آتا تو وہ پھر وہ کام کرے گا جو غیر ضروری کام ہوں گے، اور غیر ضروری کاموں کے کرنے سے معیشت بھی تباہ ہوگی، ملک کے ادارے بھی کمزور ہوں گے، گورننس کے معاملات بہتر نہیں رہیں گے۔ آپ لاہور کی میٹرو کا اورینج ٹرین کا حال دیکھ لیں، انہوں نے فنڈز روکے ہوئے ہیں، کام اس کے اوپر نہیں ہو پا رہا۔ اسی طرح سے اور وہ دیگر پروجیکٹس جن کی تکمیل کے لیے کہا تو گیا کہ تکمیل کریں گے، لیکن ان کی تکمیل کے لیے اس وقت فنڈ کا اجرا نہیں کیا جا رہا۔ ایون سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ جن معاملات کو اورینج کی آپ نے جو منصوبے کی بات کی ہے اس کو تو کمپلیٹ کرنا چاہیے نا، کیونکہ اس پہ انویسٹمنٹ ہو چکی ہے تو وہ بھی تو حکومت کو نقصان ہوگا اس سے۔ اسٹیٹ دیکھیں جو ایگریمنٹس گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ایگریمنٹس ہوتے ہیں وہ بیسیکلی اسٹیٹ کی ذمہ داری بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسٹیٹ نے جو ہے وہ گورنمنٹ سے تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ آج مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں ہے، کل تھی، آج تحریک انصاف کی حکومت ہے، کل نہیں ہوگی، تو حکومتیں تو تبدیل ہوتی رہتی ہیں، لیکن کیونکہ حکومتوں کو یہ اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ جو بھی ایگریمنٹس کرتے ہیں وہ اسٹیٹ کی ذمہ داری کے اندر آ جاتے ہیں، تو جب اسٹیٹ کی ذمہ داری کے اندر وہ ایگریمنٹس آ گئے تو اس صورت کے اندر بنیادی طور پہ حکومتوں کو چاہیے ہوتا ہے، آنے والی حکومت کو، کہ اس کی پاسداری کرے، کیونکہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ دونوں اگر وہ کسی اور ملک کے ساتھ ایگریمنٹس ہیں تو اس سے کانفیڈنس بحال ہوتا ہے، اگر وہ لوکل انویسٹر کے ساتھ کوئی ایگریمنٹس ہیں تو obviously لوکل انویسٹر جو ہے اس کی پھر پرائرٹیز کے اندر آ جاتا ہے کہ یار میں سکیور ہوں، میری انویسٹمنٹ سکیور ہے کیونکہ حکومت نے میرے ساتھ ایگریمنٹ کیا اور یہ اب اسٹیٹ کی ذمہ داری بن گئی ہے۔ تو حکومت نے بنیادی طور پہ ان ایگریمنٹس کو جو کہ فزیکل فارم کے اندر سامنے آ چکے ہیں، جیسے اورینج ٹرین جو ہے وہ ہمارے سامنے فزیکل اسٹرکچر اس کا ڈیولپ ہو چکا ہے اور وہ کوئی 100-150 ارب کے قریب اس کے اوپر اخراجات بھی آ چکے ہیں، اب صرف سول ورکس کو مکمل کریں، ٹرین کو کھڑا کریں، عوام جو ہے ان چیزوں سے جو ہے وہ سہولت اٹھائے۔ ٹھیک ہے ارسلان صاحب، بہت شکریہ۔ محمد ارسلان فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ جو بھی منصوبے ہوتے ہیں ان پر عمل درآمد جو ہے حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے، اور فواد چودھری صاحب کی ہم بات کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ پچھلی حکومتوں کا سب سے بڑا مسئلہ کرپشن اور منی لانڈرنگ تھی، حکومت نے منی لانڈرنگ پر اقدامات شروع کر دیے ہیں، اور ان کا کہنا تھا کہ پچھلی حکومت میں 2 بڑے مسئلے کرپشن اور کرپشن کا پیسہ باہر بھجوانے کا تھا۔ سندھ کے حکمرانوں نے بھی کرپشن کی اور پیسہ باہر بھجوایا۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا کہ فرانس نے پاکستان کے لیے ٹریول ایڈوائزری ریٹ سے گرین کر دی ہے، اور جبکہ جرمنی بھی اس پر غور کر رہا ہے، اور اسلام آباد میں ایوان صنعت و تجارت میں تاجروں سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جب ہمیں حکومت ملی تو مالی خسارے کا سامنا تھا، جس پر ہم نے چین، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات سے بات چیت کی اور ادائیگیوں کے مسئلے کو حل کیا ہے۔ اصل سفر اب شروع ہوا ہے اور اب ہم اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ ہماری معاشی ٹیم کی اصل جنگ یہ ہے کہ کس طرح ملک کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ پاکستان کو پاؤں پر اس طرح کھڑا کرنا ہوگا کہ درآمدات کم اور برآمدات بڑھانی ہوگی، ڈالر کے ذخائر اتنے کرنے ہوں گے، قرض لینے کی ضرورت نہیں پڑے، لیکن یہ سب کرنے کے لیے ٹیکس کا نظام وسیع کرنا ہوگا۔ مجھے خوشی ہے کہ اس مرتبہ ٹیکس ریٹرن میں مثبت رجحان سامنے آیا ہے اور رواں سال اس میں تقریباً دوگنا اضافہ ہوا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ 2017 میں 11,21,523 ٹیکس ریٹرن فائل ہوئی تھی، جو رواں سال 15 لاکھ سے زائد ہوئی ہیں۔ ٹیکس نیٹ سے باہر لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم درآمدات کو کم اور برآمدات کو بڑھا رہے ہیں، جبکہ ہم سے یہ شکایت کی گئی کہ ہم نے موبائل کی درآمدات پر ٹیکس لگا دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہر سال $2 ارب کے موبائل، 90 کروڑ کی دالیں،
1 अरब 10 करोड़ डॉलर का पाम ऑयल दरामद कर लेते हैं। और जब तक हम इस तरह के अखराजात को कम और टैक्स के निज़ाम में नहीं लाएंगे, मुल्क कैसे अपने पांव पर खड़ा होगा। फवाद चौधरी ने कहा कि इस वक्त हमारी कानूनी तरसीलात ज़र 20 अरब डॉलर है, जबकि तमाम अंदाजे कहते हैं कि ये 40 अरब डॉलर है और बदकिस्मती से हम 10 अरब डॉलर के लिए दुनिया भर में धक्के खाते फिरते हैं। लिहाजा अगर हम अपनी तरसीलात ज़र को बढ़ाकर कानूनी तरीके में ले आते हैं तो बहुत से मसाइल हल हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग रोकने के लिए इक़दामात करना शुरू कर दिए हैं। गुज़श्ता हुकूमत को 2 मसले थे, एक करप्शन और दूसरा करप्शन का पैसा बाहर भिजवाना था। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि साबिक दौर में करप्शन की गई और कश्तियों और मॉडल्स के जरिए इस पैसे को मुल्क से बाहर भेजा गया, जबकि हम करप्शन रोक कर मनी लॉन्ड्रिंग बंद कर रहे हैं, तरसीलात ज़र को कानूनी कर रहे हैं और बरामदात जो है उनमें इजाफा कर रहे हैं। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमाकारी का आना बहुत ज़रूरी है। करतारपुर सरहद खोलने की सियासी अहमियत के साथ साथ मुआशी अहमियत भी है। फवाद चौधरी ने कहा कि फ्रांस ने पाकिस्तान के लिए ट्रैवल एडवाइजरी तब्दील कर दी है। अपने खिताब में उन्होंने कहा था कि हमारे अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात हैं मुसलसल बेहतर होते दिखाई देते हैं और अमेरिका ने तालिबान मुज़ाकरात में किरदार पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है। जब से पीटीआई की हुकूमत आई है, पाकिस्तान की बैनुल अक़वामी इमेज में बेहतरी आई है। पहले सी पैक सड़कों की हद तक महदूद था, लेकिन वज़ीर आज़म के हालिया दौरा चीन के बाद हमने ज़राअत को इसका अहम हिस्सा बना दिया है और सड़कों और दीगर मनसूबों को हम पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पर लेकर जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ ऑयल रिफाइनरी के मुआहदे हो रहे हैं, जिससे हमें डॉलर की कमी नहीं होगी। अब बात करेंगे जरदारी और शहबाज शरीफ को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इमरान खान खुद गिर रहे हैं, ऐसा कहना है अपोजिशन पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह का। उन्होंने कहा है कि आसिफ जरदारी, शहबाज शरीफ या हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बल्कि इमरान खान की हुकूमत जो है वो खुद गिर रही है। इस्लामाबाद में उन्होंने मीडिया से बात की और उन्होंने कहा कि अक्सरियत है वो अपनी नहीं है और BNP मंगल MQM और 2-3 जमातें हैं जिनकी अक्सरियत है। हम तो चाहते हैं कि निज़ाम चले, मिड टर्म इलेक्शन होता है तो ये दोबारा आने का भी ना सोचें। मिड टर्म हुए तो क्या ये 2013 वाली 35 सीटें भी ले पाएंगे? अभी कराची से MQM और पीपल्स पार्टी की 11 सीटें छीनी, वो नहीं मिलेंगी। खुर्शीद शाह ने कहा कि तरीके लब्बैक को खड़ा करने से उन्हें 30 के करीब जायद नशिस्तें मिली, जो अब उनसे नाराज़ है। हमारे कुछ इदारों ने 30-35 अच्छे लोग पकड़ कर दिए थे, वो इलेक्टेबल्स नाराज़ हैं, उनकी पार्टी के अपने लोग नाराज़ हो चुके हैं। रहनुमा पीपल्स पार्टी ने कहा कि कबीना ऐसी तंजीमों से मुलाकातें कर रही है जो शक के दायरे में है, महंगाई बढ़ती जा रही है और ये अपनी गलतियों को छुपा रहे हैं। हम नैब कानून में तरमीम समेत हर उस चीज़ के लिए तैयार हैं जिससे पाकिस्तान बेहतर हो सकता है। उन्होंने कहा कि 1 साल में 2 दफ़ा बजट ले आए और अब तीसरे की तैयारी है। 2011 और 12 में दुनिया में तेल कीमत जो है वो $110 फी बैरल और मुल्क में 94 रुपए लीटर थी। आज दुनिया में तेल $60 फी बैरल और मुल्क में 114 रुपए लीटर है। उन्हें सिर्फ तेल से अरबों रुपए इजाफी मिल रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब की बात करें, स्मार्ट व्हीकल कार्ड इस्लामाबाद के बाद पंजाब में भी मुतारिफ करा दिया है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर में कायम एक्साइज ऑफिस में स्मार्ट कार्ड का इफ्तिताह कर दिया है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला पंजाब का कहना था कि सूबे भर में गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन बुक खत्म करके स्मार्ट कार्ड मुतारिफ करा दिया गया है, जिसके जरिए गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन में जालसाजी का खात्मा होगा। उन्होंने कहा कि स्मार्ट कार्ड के इजरा किए जाने से अब शहरियों को रजिस्ट्रेशन बुक उठाने की जहमत नहीं करनी होगी। उन्होंने कहा कि स्मार्ट कार्ड का निज़ाम इस्लामाबाद में मौजूद है, जबकि अब इसे आवाम की सहूलत के लिए पंजाब में मुतारिफ कराया गया है। स्मार्ट कार्ड की कीमत इस्लामाबाद में 1500 और कराची में 700 रुपये है, जबकि ये स्मार्ट कार्ड पंजाब में सिर्फ 520 रुपये में दस्तयाब होगा। उस्मान बुज़दार का कहना था कि हम इस स्मार्ट कार्ड का धाराकार पूरे पंजाब में फैलाएंगे। रावलपिंडी के बेनज़ीर भुट्टो अस्पताल में मेडिकल ऑफिसर के ओहदे पर खिदमात सर अंजाम देने वाली हनीफ अब्बासी की बेटी डॉक्टर अरीबा अब्बासी के इस्तीफे से मुतालिक सवाल के जवाब में उनका कहना था कि इस मामले पर इंक्वायरी की जाएगी और कोई गैर कानूनी काम होने नहीं देंगे। वाज़ेह है कि गुज़श्ता रोज़ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हनीफ अब्बासी की बेटी डॉक्टर अरीबा अब्बासी का अपने इस्तीफे में कहना था कि वो गुज़श्ता बरस सितंबर से BBH में बतौर मेडिकल ऑफिसर काम कर रही थी और गुज़श्ता 5 माह के दौरान उनका तबादला दूसरे वार्ड में किया गया।
जब उन्होंने मेडिकल सुपरिटेंडेंट से शोबा जल्द अमराज में तबादली की दरख्वास्त की थी तो उन्होंने इनकार कर दिया था। इस हवाले से एक ऑडियो रिकॉर्डिंग लीक होने के बाद वायरल हुई, जिसमें सूबाई वज़ीर कानून ने डॉक्टर तारिक नाजी को हिदायत दी कि डॉक्टर अरीबा को उनकी दरख्वास्त के मुताबिक तैनात किया जाए। कॉल में डॉक्टर तारिक नाजी ने उनका हुक्म मानने से इनकार किया, जिस पर राजा बशारत ने उन्हें अहकामात न मानने पर मुबैना तौर पर धमकियां दी। अपने इस्तीफे में डॉक्टर अरीबा अब्बासी ने लिखा था कि मेडिकल सुपरिटेंडेंट के रवैये ने उन्हें इस्तीफा देने पर मजबूर किया, जो उनके दावे के मुताबिक हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरगर्म कारकुन हैं और उन्हें सियासी मकासद के लिए निशाना बना रहे हैं। उनका कहना था कि मैं इस शोबे में काम नहीं कर सकती, जिसकी वजह से मैं इस्तीफा देने पर मजबूर हुई। तो माली साल में 2018 और 19 बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में वाज़े कमी देखने में आई है और चीनी सरमायाकारी में तेज़ी से कमी के बायस रवा माली साल के पहले 5 माह में बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी 35% तक वाज़े कमी देखने में आई है। अफसोसनाक बात है, स्टेट बैंक की जारी करदा रिपोर्ट में ये बात तो सामने आई कि माली साल 2018-19 के पहले 5 माह जुलाई से नवंबर के दरमियान FDI 88 करोड़ 70 लाख डॉलर रही, जो गुज़श्ता माली साल के इसी अरसे के दौरान 1 अरब 35 करोड़ 90 लाख डॉलर थी। इस तरह बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 47 करोड़ 80 लाख या 35% तक कमी देखने में आई है। इन अदाद शुमार के जायजे से मालूम हुआ कि इस अरसे के दौरान चीन से बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी गुज़श्ता साल के 91 करोड़ 20 लाख डॉलर के मुकाबले में कम होकर 55 करोड़ 40 लाख डॉलर रह गई। वाज़ेह है कि पाकिस्तान FDI के लिए ज़्यादातर चीन पर इन्हिसार करता है और इसको देखते हुए गुज़श्ता माली साल के दौरान मुल्क से मजमूई सरमायाकारी 2 अरब 85 अरब डॉलर रही थी। इसके अलावा माली साल 2019 में चीन से मजमूई तौर पर FDI 66% रखी गई थी। इस हवाले से गैर मुल्की सरमायाकारों के ऐवान सनत व तिजारत के सेक्रेटरी जनरल अब्दुल अलीम का कहना था कि सरमायाकार आगे बढ़ रहे हैं लेकिन एहतियात कर रहे हैं, जबकि वो इंतजार और देखने का रवैया अख्तियार किए हुए हैं। उन्होंने जर्मनी की बड़ी कंपनी की जानिब से गुज़श्ता हफ्ते पाकिस्तान लिमिटेड के 29% हिस्से के असूल में दिलचस्पी की जानिब इशारा करते हुए कहा कि मुस्तकबिल में गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफा होगा। ये बात वाज़ेह है कि माली साल 2012 तक मुल्क में FDI में कमी का रुझान था, लेकिन माली साल 2013 में इसमें इजाफा देखने में आया, जिसकी असल वजह पाक चीन इक्तिसादी राहदारी के तहत चीनी सरमायाकारी थी, क्योंकि पाकिस्तान जो है वो ज़्यादातर जो है वो चीन पर इन्हिसार करता है। सरकारी हुकाम चीन के 8वें मुश्तरका ताउन कमेटी के लिए बीजिंग जाने की तैयारी कर रहे हैं, ताकि बुनियादी तौर पर खसूसी इक्तिसादी जोनों और ज़रई शोबे की तमीर के ज़रिया मुल्क में चीनी सरमायाकारी के बहाव की दूसरी नस्ल को हिदायत की जाए। मरकजी बैंक की रिपोर्ट में ज़ाहिर होता है कि रवा माली साल के 5 माह में पोर्टफोलियो सरमायाकारी के बैरूनी बहाव में इजाफा हुआ और ये गुज़श्ता बरस के 10 करोड़ डॉलर के मुकाबले में 33 करोड़ डॉलर तक पहुँच गया। इसके अलावा 5 माह में कुल गैर मुल्की निजी सरमायाकारी में 56% तक कमी हुई और ये 55 करोड़ डॉलर रही, जिसकी एक वजह गुज़श्ता साल से पाकिस्तानी मईशत को दरपेश मुश्किलात हैं, क्योंकि इंतजामिया करंट अकाउंट खसारे में इजाफे और ज़र मुबादला के ज़खायर को कम होने से रोकने में नाकाम नजर आई है। नई हुकूमत ने अगस्त में इक़्तिदार संभालने के बाद सऊदी अरब से मदद तलब की और 3 अरब डॉलर के बेल आउट पैकेज हासिल करने में कामयाब रही, जिसमें से 2 अरब डॉलर मौसूल हो गए हैं, जबकि बाकी की रकम आइंदा साल जनवरी तक मौसूल हो जाएगी। ताहम इस सब के बावजूद हुकूमत इन फंड्स को अपने गैर मुल्की वाजबात की अदायगी के लिए इस्तेमाल करने से कासिर है। बात करेंगे, कल एक वाक़या पेश आया था। कैमरामैन को सिक्योरिटी गार्ड ने तशद्दुद का निशाना बनाया था। साबिक वज़ीर आज़म और मुस्लिम लीग नून के ताहियात कायद नवाज शरीफ ने उनके सिक्योरिटी गार्ड की जानिब से निजी TV के कैमरामैन पर तशद्दुद के वाक़े पर इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने खुद देखा था कि कैमरामैन ने उनके गार्ड के सर पर कैमरा मारा, जिसके जवाब में गार्ड ने उसे तशद्दुद का निशाना बनाया है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने गुज़श्ता रोज़ के वाक़े पर एहतसाब अदालत में पेशी के दौरान सहाफ़ियों से बातचीत करते हुए ये बयान दिया है कि सहाफ़ी गाड़ी के पास आए तो शकूर नामी गार्ड ने कैमरामैन को धक्का दिया, ये कोई तरीका नहीं, मुझे बुरा लगा। नवाज शरीफ का मज़ीद इस पर कहना था कि ऐसे मुश्किल वक्त में जब मेरे साथ और मेरे ख़ानदान के साथ ज़्यादती हो रही है, मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगा कि सहाफ़ियों के साथ ज़्यादती हो। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता रात मरियम औरंगज़ेब से गुफ्तगू हुई और मैंने कहा कि मसले को हल होना चाहिए, जो भी कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी करेंगे और हमें कोई एतराज़ नहीं है। साबिक वज़ीर आज़म का ये बयान था कि शुक्रगुजार हूँ कि आपने मौका दिया, मुझे इस बात का अफसोस है जो कल हुआ ये मौका नहीं आना चाहिए था।
میرے مزاج اور طبیعت سے آپ سب واقف ہیں، کل جو ہوا بہت برا تھا۔ میں کل اسمبلی سے باہر آیا تو سیکیورٹی اہلکار میرے لیے راستہ بنا رہے تھے۔ یہ بات یقین سے کہہ رہا ہوں کہ یہ سب قانون کے مطابق ہوگا اور میں شکور نامی گارڈ کے خلاف بھی ایکشن لوں گا۔ اس سے قبل کیمرہ مین واجد پر نواز شریف کے سیکیورٹی گارڈ کی جانب سے تشدد کیے جانے پر مقدمہ درج کیا گیا۔ پولیس نے متاثرہ کیمرہ مین کی درخواست پر نواز شریف کے 3 سیکیورٹی گارڈ کو مقدمے میں شامل کیا۔ مقدمے کا اندراج دفعہ 506(2) اور 355 کے تحت کیا گیا، جس میں سیکیورٹی گارڈ شکور کو نامزد جبکہ دیگر 2 گارڈ کو نامعلوم قرار دیا گیا ہے۔ کیمرہ مین واجد نے پولیس کو دی جانے والی درخواست میں موقف اختیار کیا کہ پارلیمنٹ کے اجلاس کے لیے اپنے دفتر کی جانب سے معمول کی کوریج پر مامور تھا۔ نواز شریف کی عدالت سے واپسی کی فوٹیج بنانے لگا تو اس دوران ان کے جو چیف سیکیورٹی گارڈ کے کہنے پر دیگر 2 اہلکاروں نے تشدد کا نشانہ بنایا۔ میرا کیا قصور تھا؟ متاثرہ کیمرہ مین نے موقف یہ اختیار کیا کہ تشدد کے نتیجے میں زخمی ہو کر بے ہوش ہوا تو ساتھیوں نے ہسپتال پہنچایا۔ ان کا مزید کہنا تھا تشدد کا واقعہ عثمان چیمہ، وہاب کامران اور دیگر صحافیوں کی موجودگی میں پیش آیا، جس میں سیکیورٹی عملے نے ظلم کی انتہا کر دی ہے۔ علاوہ ازیں پارلیمنٹ کے باہر نجی ٹی وی کے کیمرہ مین پر تشدد کے الزام میں گرفتار سابق وزیر اعظم نواز شریف کے سیکیورٹی گارڈ منصب اور محسن کو سول جج اور جوڈیشل مجسٹریٹ ثاقب جواد کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ گرفتار ملزمان کو سخت سیکیورٹی میں عدالت پیش کیا گیا تھا، جہاں ملزمان کی جانب سے عادل عزیز قاضی ایڈوکیٹ نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ ملزمان کو ضمانت پر رہا کیا جائے، جبکہ سیکیورٹی انچارج شکور کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری کی درخواست جمع کرائی گئی۔ عدالت نے ملزمان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجوا دیا، جبکہ نواز شریف کے سیکیورٹی انچارج شکور کی ضمانت قبل از گرفتاری پر سماعت 24 دسمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ گزشتہ روز سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کے سیکیورٹی گارڈز نے نجی نیوز چینل کے کیمرہ مین پر تشدد کر کے اسے شدید زخمی کر دیا تھا اور کیمرہ مین نواز شریف کے شہباز شریف سے ملاقات کے لیے جانے کی فوٹیج بناتے ہوئے راستے میں آ گیا تھا، جس پر سابق وزیر اعظم کے گارڈز نے اس پر بے رحمانہ تشدد شروع کیا تھا اور اس کے بعد واقعے پر پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر صحافیوں نے احتجاج بھی کیا تھا، جس پر نواز شریف نے سینئر کیمرہ مین پر تشدد کے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے کہا تھا کہ سید واجد علی پر تشدد کی مذمت کرتا ہوں۔ واقعہ کا سن کر دلی دکھ ہوا اور رنج ہوا اور جیسے ہی واقعے کا علم ہوا میں نے مریم اورنگزیب اور پارٹی کے دیگر رہنماؤں کو زخمی کیمرہ مین کو اسپتال لے جانے اور ان کے علاج معالجے کے انتظامات کی ہدایات جاری کر دی ہیں۔ ناظرین، یہ تھا آج کا پروگرام اور اس کے ساتھ ہی عمر خطاب کو دیجیے اجازت اور آپ رہیے اردو پوائنٹ کے ساتھ۔